अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। गाड़ी लाशियारी हाउस के सामने रुकते रुकते ही वह हयालू से बाहर निकली और भीगी नसों से इस घर के जाम देखने लगे जिसे किसी दुल्हन की तरह सजाया हुआ था। गाड़ी का दरवाजा खोलकर वो अंदर की तरफ लेकर जाने लगी, जबकि इस पूरे वक्त में मिहिरन्ना बेगम की बातें उसके ज़हन में गूंज रही थी। शाहजल लाशारी उसका भाई था, उसका अपना सगा रिश्ता। ये सब उसे एक ख्वाब लग रहा था। वो अपनी जिंदगी में बेइंतहा खुश थी। कभी कभी वो चाह होती थी कि काश उसका भी कोई खूनी रिश्ता होता, लेकिन पता नहीं था कि इतने सालों बाद वाकई में उसका कोई अपना सगा मिल जाएगा। रस्में मायू खत्म होने के करीब थी और मेहमान वापस जाते जब मीना बेगम ने उसे अपने पास बिठाकर हर हकीकत से आगाह किया। शाहजल उसका भाई था, वही भाई जिसकी एक झलक देखने के लिए उसकी माँ तड़पती रहती थी। शाहजल को कभी पता ही नहीं था कि उनकी कोई बहन भी है। उनकी दादी ने उनसे यही कहा था कि उनके वालिदैन की मौत एक कार एक्सीडेंट में हो गए थे, लेकिन जिंदगी के आखिरी दिन में जब वो अपनी बीमारी से लड़ रही थी तब उन्होंने शाहजल को हर हकीकत बता दी। वो अपने किए पर शर्मिंदा थी। तुम्हारी माँ तुम्हें अपने पास लाना चाहती थी, लेकिन तब तक तुम इस हवेली में आ चुके थे और तुम्हारी माँ इस हवेली से चली गए थे। तुम्हारे मामू से उन्होंने तुम्हारे बारे में सब कुछ मालूम करवाया था और तुम्हारे मामू ने ही बताया था कि तुम बहुत खुश हो, इसलिए वो खुद तुम्हें लेने नहीं आई, क्योंकि उन्हें लगता था कि उनकी तुम्हारी जिंदगी में मौजूदगी तुम्हारी खुशहाल जिंदगी खराब कर देगी। इसलिए बस लोगों के जरिए तुम्हारे बारे में मालूम करवाती रहती थी। वो भीगी आंखों से मेहरीना बेगम की हर बात सुन रही थी। उन्हें डर था अगर शाहजल को पता चला कि उन्होंने अपनी बहू और पोती के साथ ये सब किया है तो शायद उनसे हमेशा नफरत करते। इसलिए उन्होंने हमेशा शाहजल को इस बात से अनजान रखा। लेकिन जब तुम्हारी दादी को अपनी बीमारी का पता चला तो उन्होंने शाहजल और मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया, हुरैब, ताकि तुम्हारा हक जो तुम्हें नहीं मिल सका वो शाहजल दे दे। ये सारी बातें झांककर शाहजल अपना सब कुछ छोड़कर यहाँ पर आ गए थे। उस सीरम बाई से उनके अच्छे ताल्लुकात थे, जिसके जरिए तुम्हारी सारी मालूमात लेकर हम हुरैम के लिए रिश्ता लेकर आ गए, ताकि इस सब की वजह से हमारे दरमियान एक रिश्ता बांध जाए और तुम अपने भाई के करीब हो जाओ। वो मुझे बता भी तो हो सकते थे ना कि हमारे दरमियान क्या रिश्ता है। सारी बात में उसने पहली बार कुछ कहा था। वो तुम्हें कभी ये बात पता नहीं चलने देना चाहते थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि उनकी दादी ने जो कुछ तुम्हारे और तुम्हारी माँ के साथ किया था उसकी वजह से तुम उनसे भी नफरत करती होगे। तो आपने मुझे ये सब क्यों बताया था? क्योंकि मैं मजीद तुमसे ये बात छुपा नहीं सकती। बाकी अपने भाई को अपना उसके रिश्ता अपना रिश्ता कायम करना तुम्हारी मर्जी होगी। उसके देखते ही मुलाजिम ने ड्राइनिंग रूम में बिठा दिया और खुद मेरीना बेगम और शाहजहां साहब को बुलाने चला गया। घर में चंद मेहमान मौजूद थे जो शादी से एक दिन पहले ही उसकी यहाँ पर मौजूदगी पर हैरान हो रहे थे। साथ ही अपने जहन में उल्टी सीधी बातें भी बना थे, लेकिन इस वक्त उसे किसी चीज की परवाह नहीं थी। हो रैप, कैसी हो? हैरियत, तुम यहाँ आई? शाहजहां साहब के वहां आते ही उसने भीगी आंखों से उनकी तरफ देखा और चंद लम्हों बाद बिना कुछ किए उनके सीने से लगे। ना कोई शिकवा था, ना कोई शिकायत, बस चेहरे पर खुशी और इत्मीनान, बड़ी मुस्कुराहट थी। उसे उसका सगा रिश्ता जो मिल गया था, ऐसा लग रहा था जैसे जिंदगी में सारे गम खत्म हो गए। उसकी इस हरकत पर शाहजहां साहब ने हैरान होते हुए अपने साथ खड़ी मेहरीना बेगम को देखा और उनका मुस्कुराता हुआ चेहरा देखकर समझ गया कि उनकी प्यारी सी बेगम हुरैब को सारी हकीकत बता चुकी है। इत्मीनान बड़ी मुस्कुराहट उनके चेहरे पर सज गई थी। होले से मुस्कुराते हुए उन्होंने हुरैब के बालों पर अपने लब रख दिए। पूरी हवेली किसी चिड़ियाघर से कम नहीं लग रही थी। लोगों की मौजूदगी के बाद सारा दिन ही शोर सा मचा हुआ था, लेकिन कौन जानता था जिस हवेली में इस वक्त खुशियां बिखरी हुई थी, थोड़ी देर में वहां पर मातम जैसा समा होने वाला था। कल नकाह की तकरीब थी जिसकी तैयारियां जोरों शोर से की जा रही थी। जन्नत और मन्नत तो मेहंदी वाले पहले ही लगवा चुकी थी, लेकिन हुरैम के हाथों का अब सजाया जा रहा था। उसे मेहंदी कभी भी पसंद ना थी। इस वक्त भी वो ये काम सिर्फ घर वालों की जिद पर कर रहे थे। और नीचे से आती आवाज पर उसने हैरत से मुड़कर देखा जहां पर इर्तजा करा था। व्हाइट शर्ट की आस्तीन ने कोने तक फोल्ड किए, उसे साथ ही ब्लू कलर की शर्ट के साथ ही ब्लू कलर का वेस्ट कोट पहन रखा था। अपनी मेहंदी अधूरी छोड़कर वो अपनी जगह से उठी और भागते हुए उनके करीब आए। इर्तजा, आप सच में आके? बिल्कुल, मेरे बिना तुम्हारा नकाब भला कैसे होता? उसके हल्के से हुरैम के गाल को छुआ, जिस पर वो खुशी से चिल्लाते हुए हिफ्सा को आवाज देने लगे। आहर को उसे भी तो पता चलना चाहिए था उसका बेटा यहाँ पर आ गया है। क्या हुआ है हुरैम? उसकी पुकार सुनकर वो परेशानी से वहां पर आई और वहां पर खड़े इत्तजा को देखकर अपनी जगह पर साकत रह। कैसी है मॉम? यकीनन मुझे याद कर रही होंगी। आपको तो सब याद कर रहे थे, लेकिन सबसे ज्यादा मैंने याद किया। उसने अपनी तरफ इशारा करके बताया जिसे इर्तजा को याद करना उसके लिए कितना फहरिया काम था। उसने चला कर तो हिफ्सा को बुलाया था, लेकिन उसकी चीज जिस जिसके कानों तक गई थी वो सब भी फिक्रमंदी से वहां पर आए थे। लेकिन
वहां पर खड़े इर्तिजा को देखकर उन्हें भी बेहद हैरत हुई थी। अलबत्ता आलम और जरियाम का हाल हिफ्सा से मुख्तलिफ नहीं था। जरियाम भाई कैसी हैं आप? उसने खुद को हैरत से तकते हुए जरियाम के जन्म देखते हुए पूछा था, जिसका उसने कोई भी जवाब नहीं दिया था। है, मैं फजूल बस ज़ाया नहीं करना चाहता। निकाह हुआ को बुलाए, मेरा हुरैम का निकाह अभी और इसी वक्त होगा। आलम, जरियाम और हिफ्सा ये बात पहले से जानते थे कि वो हुरैम के लिए क्या एहसास रखता है, इसलिए इर्तिजा की बात सुनकर उन्हें हैरत नहीं होती, जबकि बाकी सबके चेहरे पर हैरत व बेयकीनी के तासरात थे। और हुरैम फटी आंखों से उसे देख रहे थे। उसे लगा इर्तिजा मजाक कर रहा है, लेकिन उसका संजीदा चेहरे पर कहीं से भी मजाक का अंतर शामिल नहीं था। इर्तिजा का रवैया अक्सर उसे अपने साथ अजीब लगता था, लेकिन वो उसके बारे में ऐसा कुछ सोचता होगा उसने तो कभी सोचा भी नहीं था। क्या बकवास कर रही हो तुम इर्तिजा, होश में तो हो? आयरा के साथ वहां पर उसने हिफ्सा की तरफ देखा था, जो उसके देखने पर अपना सर नफी में हिलाकर आ गए। लेकिन वो इर्तिजा ही क्या जो किसी की सुन ले। ये कोई बकवास नहीं है आयरा आंटी, मुझे हूर से निकाह करना है। हुरैम मेरी बेटी है, उसकी जिंदगी का हर फैसला करने का हक भी मुझे ही है। जरियाम भाई, हूर अपनी जिंदगी का कोई भी फैसला करे, ये हक तो मैंने उसे खुद भी नहीं दिया। ये हुरैम की जिंदगी है और फैसला भी वही करेगी। इर्तिजा, मुतसिम की बारिश आवाज सुनते उसने सवालिया नज़र से हुरैम की तरफ देखा, जो अभी तक शॉक की कैफी में थे। बताओ, हूर करोगी ना मुझसे निकाह? इर्तिजा, आप ऐसी सोच भी कैसे सकते हैं? मैंने जो पूछा उसका जवाब दो। हूर करोगी ना मुझसे निकाह? नहीं इर्तिजा, मुझे आपसे निकाह नहीं करना है। उसने भीगी आंखों से इस जिद्दी शख्स को देखा, जबकि उसका जवाब सुनकर इर्तिजा ने सख्ती से अपनी मुठ्ठियां बीच ली। सुन लिया तुमने इर्तिजा, अब जाओ यहाँ से। जरियाम के तंजिया लहजे पर उसने अपनी आंखें सबसे मूंद ली और अपनी बैग पर रखी पिस्टल निकालकर हुरैम को अपनी तरफ खींचकर पिस्टल उसकी कनपट्टी पर टका दी। उसका यह अमर सबके लिए गैर मुतवक्का था, इसलिए इर्तिजा की इस हरकत से सबके ही हवास बेकाबू हो गए थे। मुझे हुरैम से शादी निकाह करना है, अभी और इसी वक्त सीधे तरीके से मान जाए, वरना फिर ना तो इर्तिजा अफंदी का वजूद इस दुनिया में रहेगा और ना ही हुरैम शाह का। इर्तिजा, पागल मत बनो, ये कोई खिलौना नहीं है। पिस्टल हुरैम की कनपट्टी पर देखकर हुरैम ने बौखलाते हुए कहा, पागल तो मैं हूँ भाभी जी, लेकिन शायद आप लोग मेरे पागलपन से वाकफ नहीं है, तब भी मेरी बात नहीं मानी जा रही। उसने अपनी बाहों में कैद सीसीटीवी हुरैम को देखा। इस तरह देखकर इर्तिजा को तकलीफ हो रही थी, लेकिन अगर आज उसकी तकलीफ का ख्याल कर लेता तो खुद सारी उम्र वो इस तकलीफ से गुजरता रहता। उसका वजूद हुरैम से ही मुकम्मल था, और अगर हुरैम शाह उसकी जिंदगी में नहीं होती तो फिर उसे अधूरा रह जाना था। इर्तिजा, हम इस मसले को बैठकर हल कर लेते हैं, ये तमाशा लगाना जरूरी नहीं है। एहाब नरमी से कहते हुए उसके करीब आने लगा, जब इर्तिजा ने एक गोली उसके पाँव के करीब चलाई। गोली की तेज आवाज हवेली में गूंजी, जबकि इर्तिजा की हरकत देखते मिशाल ने जल्दी से उसे पीछे खींचा। गोली की इतनी तेज आवाज यकीनन कमरों तक भी गई थी, लेकिन वहां पर बंद कमरों के पास इतना शोर नहीं हुआ होगा। शुक्र था कि यहाँ पर कोई लड़की नहीं थी, वरना गोली की आवाज सुनकर इन सब ने बेहोश हो जाना था। इर्तिजा, बंद करो ये पागलपन, समझ नहीं आ रहा? नहीं रहना चाहती हुरैम तुम्हारे साथ? माँ, मैंने हुरैम से उसकी मर्जी पूछी भी नहीं है, मैंने अपनी मर्जी बताई है। इर्तिजा, तुम हुरैम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। उसका दिल घबरा रहा था, लेकिन उसे यकीन था कि हुरैम को वो कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। जरियाम की बात सुनकर तरंदिया मुस्कुराहट उसके लबों पर बिखरी और एक बार फिर से हवेली में गोली की आवाज गूंजे। हुरैम इन सब के लबों से बेसाता चीख निकली थी, लेकिन गोली उसे नहीं लगी थी। इन सब की नजरें इर्तिजा के बाजू से बहते खून पर गए। उसके बाजू से गोली लगने के बाद तेजी से खून बह रहा था, लेकिन सामने खड़ा बंदा बिना कोई तकलीफ दे तासरात चेहरे पर सजाए संजीदगी से इन सबको देख रहा था। उसने अपने करीब खड़ी हुई हुरैम को देखा, जिसका चेहरा आंसू से भीगा पड़ा हुआ था। उसको देख कर ही लग रहा था कि किसी भी पल वो बेहोश हो जाएगी। आपने ठीक कहा जरियाम भाई, मैं हुरैम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, लेकिन खुद को पहुंचा सकता हूँ। मेरा और हुरैम का निकाह अभी और इसी वक्त होगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो कसम खाकर कहता हूँ, यहीं पर खड़े खड़े खुद को खत्म कर लूंगा। इर्तिजा के आजाद करते ही वो बात हुए जरियाम के सीने से जा लगे। उसका वजूद थर थर कांप रहा था, जिसे देखकर जरियाम का दिल चाह के सामने खड़े इर्तिजा को खुद ही जान से मार दिया। इर्तिजा, तुम्हें कोई भी लड़की मिल जाएगी, लेकिन मुझे सिर्फ हुरैम चाहिए। मेरा अभी और इसी वक्त निकाह करे, वरना मैं खुद को खत्म कर लूंगा। उसने पिस्टल अपनी कनपट्टी पर रखी, जिसे देखकर हिफ्सा ने घबराकर जरियाम की तरफ देखा। उसे पता था कि इर्तिजा अपनी जिंदगी का कितना पक्का है, और इसी बात का तो उसे ज्यादा डर था। वो अपनी इकलौती औलाद को खोना नहीं चाहते थे। जरियाम, देखो, मैं वादा करती हूँ हुरैम बहुत ही खुश रहेगी, हम उसे एक खरोच भी नहीं आने देंगे। प्लीज मान जाओ जरियाम, तुम्हें खुदा का वास्ता है, मैं अपने बेटे को नहीं खोना चाहती। उसके सामने हाथ जोड़कर वो मिन्नत कर थे, लेकिन वो कैसे उसकी बात मान लेता? हिफ्जा आंटी, ऐसा मुमकिन नहीं है। जरियाम, तुम हाँ कहोगे तो मुमकिन हो जाएगा। उसने अपने सीने से लगी हुरैम को देखा, जो डर से कांपते हुए अपना आप उसमें छुपाने की कोशिश कर रहे थे।
कैसे वो अपनी बेटी इस शख्स को सौंप देता जिसकी वजह से उसकी बेटी इस वक्त इतना डर रहे थे। हुरैम का रोना, हिफ्सा की मिन्नतें और पिस्टल के लोड होने की आवाज़ उसके कानों में एक साथ ही पड़ी और बेबसी से उसने खुद को कहते सुना, मुझे कबूल है। उसके कहने पर हुरैम ने बेचैनी से सर उठाकर जरियाम की तरफ देखा और अपना सर नफी में हिलाते हुए उसने दूर होते कमरे की तरफ भाग गई। उसे जाता देखकर जरियाम ने एक खून हवा निगाह वहां पर खड़े इर्तिजा पर डाली और खुद भी उसके पीछे चला गया। उसे पता था कमरे में जाकर वह मजीद शिद्दत से रो रही होगी और ऐसा ही था। हुरैम मेरी जान। उसे इस हालत में देखकर वो तड़प ही तो क्या था। उसे कहाँ बर्दाश्त था अपनी बेटी के आंसू। बाबा साईं, मैं इर्तिजा से शादी नहीं करूंगी। जरियाम के उसके रोता वजूद को अपने सीने से लगा लिया। गलती मेरी है, मुझे तुम्हें वहां पर भेजना नहीं चाहिए था। वो खुद को कसूरवार ठहरा रहा था, शायद इसलिए क्योंकि वो नहीं जानता था कि हुरैम शाह तो पहले दिन से ही इर्तिजा अफंदी की मोहब्बत मान चुकी है। वो मोहब्बत जो धीरे धीरे इश्क और जुनून में बदलती गई। अगर मामला सिर्फ मोहब्बत का होता तो इर्तिजा उसकी खुशी के हाथों से छोड़ देता, लेकिन यहाँ तो मामला इश्क का था, जुनून का था। इर्तिजा अफंदी के जुनून का, जिसे वो अपना जुनून मेहनत बनाना चाहता था। कैसे छोड़ देता वो इस लड़की को जिसकी जिंदगी थी। जरियाम। आलम की आवाज सुनकर वो दोनों चौंके। जी बाबा साईं। गहरा सांस लेकर उसने रोते भी हुरैम को देखा और जाकर उसके करीब बैठ गया और जरियाम के सीने में छुपा उसका चेहरा निकालकर नरमी से अभिजानम किया। दादा साईं, मैं निकाह नहीं करूंगी। पहले भी तो घर वालों की रजामंदी से कारी थी ना मेरी जान, तो अब क्यों इनकार कर रही हो? इस रिश्ते में भी घर वालों की रजामंदी शामिल है। नहीं है, इस रिश्ते में किसी की रजामंदी शामिल नहीं है। इर्तिजा हर लिहाज से एक अच्छा इंसान है, लेकिन तुम मुझसे शादी नहीं करना चाहती क्योंकि मुझे वो वजह बताओ। वो मेरे चाचू है, मैं उन्हें हमेशा इसी नजर से देखा है। बस। वो उसके मजीद कुछ बोलने का मुंतजिर था। वो मुझसे बहुत बड़े हैं। हाँ बड़ा तो है, पर इर्तिजा एक ऐसा इंसान है जिसके साथ तुम्हें सोमकर हमेशा बेफिक्र रहेंगे। आप मुझे राजी करने आए हैं ना? उसने शिकायती नजर से आलम की तरफ देखा और वापस जरियाम के सीने में छुप गई। उसकी इस हरकत पर आलम ने हल्के से मुस्कुराते उसका हाथ पकड़ कर उससे अपने करीब किया, उसका सर अपने मजबूत सीने पर रख लिया। हुरैम, मैं जब भी कोई फैसला करता हूँ तो साथ ये भी देखता हूँ कि आगे जाकर इस फैसले से मुझे कोई नुकसान तो नहीं होगा। अगर मुझे कोई नुकसान नजर आता है तो मैं अपने कदम पीछे हटा लेता हूँ, लेकिन अगर फैसला ठीक लगता है तो अपने कदम आगे बढ़ा लेता हूँ। आप ये बातें मुझे क्यों बता रहे हैं? क्योंकि यहाँ भी कुछ ऐसा ही है। तुम जानती हो हुरैम, तुम्हारे एक इकरार से बहुत कुछ हो सकता है। क्या मतलब? उसने अपने आंसू से तर चेहरा उठाकर उसको देखा। अगर तुमने इनकार कर दिया तो इर्तिजा खुद को कोई नुकसान पहुंचाने से पीछे नहीं हटेगा। वो हिफ्सा और एहसान की इकलौती औलाद है जिसकी तमन्ना उन्होंने कितने सालों तक की थी। क्या बर्दाश्त कर सकेंगे वो अपने बेटे की जुदाई? दो खानदानों के बीच एक दीवार खड़ी हो जाएगी। दादा साईं, मैं नहीं चाहती कि किसी को मेरी वजह से कुछ हो। हुरैम, तुम निकाह के लिए राजी हो जाओ। तुम देखना इर्तिजा के साथ तुम बहुत ही खुश रहोगे, और अगर मैं खुश ना रह सकी तो? अगर तुम्हें कभी भी लगे कि इर्तिजा कहीं गलत है या तुम खुश नहीं हो तो तुम सीधा मुझे आकर बताना। मैं तुम्हें बिना लम्हा जाएंगे इस रिश्ते से आज़ादी दिलवा दूंगा। फिर चाहे इर्तिजा कितनी ही रुकावटें पैदा करे, मैं उससे लड़ लूंगा, लेकिन उससे पहले तुम्हें मेरे फैसले पर भरोसा रखना होगा। तुम्हें यकीन है ना कि तुम्हारे दादा साहब तुम्हारे लिए कोई गलत फैसला नहीं करेंगे? जी मुझे यकीन है। अपने आंसू साफ करके वो दोबारा आलम के सीने से लागे। उसने बात तो सही की थी। इर्तिजा अपनी चीजों के मामले में कितना जुनूनी था वो अच्छे से जानती थी, और इर्तिजा के अपने लिए एहसास देखकर वो ये बात अच्छे से जान चुके थे कि उसे पाने के लिए भी वो किसी भी हद तक चला जाएगा, फिर चाहे उसे खुद को खत्म ही क्यों ना करना पड़े। अगर इर्तिजा खुद को कुछ कर लेता तो वो सारी उम्र खुद को माफ नहीं कर पाती कि इर्तिजा ने उसकी वजह से खुद को कुछ कर लिया। हिफ्जा और एहसान कितनी मोहब्बत करते थे उसे, अगर उसे कुछ हो जाता तो वो हमेशा खुद को इनका कसूरवार ठहराती। आलम ने ठीक कहा था, उसकी एक हाँ सब कुछ ठीक कर सकती है, क्योंकि अगर वो इनकार करती तो ये जुड़ा हुआ गढ़ बिखर जाता। हुरैम शाह वल्द जरियाम शाह अफगान का इर्तिजा अफंदी वल्द एहसान अफंदी के साथ 25 लाख हक महर सिक्का राजुल वक्त तय होना पाया कि आपको ये निकाह कबूल है। उसकी अधूरी सुखी मेहंदी जड़कर जगह जगह बिखर गई थी जो उसने अरहान के नाम के लगवाए थे, लेकिन तकदीर ने कैसा खेल खेला था उसके साथ। सफेद रंग की कमीज सलवार के साथ ही उसने सुर्ख रंग का दुपट्टा अपने सर पर ओढ़ा हुआ था। आंसू से भीगे चेहरे और सुर्ख गाल और नाक के साथ वह इस हुलिये में भी इर्तिजा को बेपनाह हसीन लग रहे थे। उसके कोई जवाब न देने पर मौलवी साहब ने दोबारा अपने अल्फाज दोहराए, जिस पर हुरैम ने नफरत पर निगाह अपने सामने बैठे इर्तिजा पर डाली, जिसकी नजरों में उसके लिए प्यार ही प्यार था। उसके बाजू पर बैंडेज होती जो जन्नत ने की थी, अलबत्ता शर्ट पर खून लगा हुआ था। कबूल है? क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। उसके सामने निकाह नामा रखकर पेन उसके हाथ में थमा दिया था, लेकिन कांपते हाथों के पास साइन हो नहीं पा रहे थे। जरियाम ने नरमी से उसका हाथ पर अपना हाथ रखकर तसल्ली दी। उसके हाथ का लम्स अपने चेहरे हाथ की पूंछ पर महसूस करके उसने धीरे से साइन कर दिए थे। उसके साइन करते ही मौलवी साहब इर्तिजा से पूछने लगे,
اس کے پوچھنے پر اس نے خوش دلی سے جواب دیا اور نکاح نامے پر سائن کر دیا۔ نکاح ہوتے ہی حرام اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بھاگی تھی، جبکہ باقی سب اپنی جگہ پر ہی کھڑے رہے۔ کوئی مبارکباد کا کوئی شور نہیں مچا تھا۔ ان سب میں بس ایک ارتضا ہی تھا جس کے چہرے پر بکھری خوشی ہر کوئی دیکھ سکتا تھا۔ ان سب کو اپنی جگہ پر جمے دیکھ کر ارتضا ہنستے ہوئے خود ہی زریام کے قریب جا کر اسے ملنے لگا۔ سسر جی مبارکباد نہیں دیں گے، اکلوتے داماد ہوں میں آپ کا۔ اس کی بات سن کر زریام نے اپنی مٹھیاں سختی سے بیچ لی، ورنہ دل تو چاہ رہا تھا کہ ارتضا کا منہ ہی توڑ دے۔ اس کے ساتھ تاثرات دے کر ارتضا کے لبوں پر جاندار مسکراہٹ بکھری، جسے وہ ضبط کر گیا، کیونکہ اس ماحول میں اس کی مسکراہٹ دیکھ کر سب کا غصہ مزید بڑھ جانا تھا۔ عالم ارحان کا کیا کرنا ہے؟ اسیم کی بات سنتے ہی سب چونکے، اتنی ٹینشن میں اس طرف تو ان کا دھیان گیا ہی نہیں تھا۔ کل حرام کی بارات تھی، انہیں منع کر دو بارات لے کر نہ آئے۔ ویسے بھی ایک تماشا تو لگ ہی چکا ہے، دوسرا بھی آ جائے گا۔ بھلے اس نے حرام کو ارتضا سے نکاح کرنے کے لیے جواز پیش کیے تھے، لیکن حقیقت میں وہ خود اس رشتے سے خوش نہیں تھا۔ یہ زبردستی کا رشتہ تھا۔ اگر اسے ارتضا کی طرف سے کوئی غلط قدم اٹھانے کا ڈر نہ ہوتا تو وہ کبھی بھی یہ نکاح نہیں کرتا۔ حویلی میں موجود مہمان ارتضا کی ساری کارروائی دے چکے تھے اور اب دھیرے دھیرے یہ بات ہر منہ تک جانے تھے۔ یہ بات ذہن میں آتے ہی اس نے اکتا کر اپنی بادامی شال دور پھینکی اور قمیض کے اوپری 2 بٹن کھول لیے۔ چہرے پر سنجیدگی سجائے وہ اس وقت غیر مرئی نقطے کو گھور رہا تھا۔ اس کی سنجیدگی میں بھی بے حد دلکش لگ رہا تھا۔ عالم، ارتضا نے کہا ہے کہ وہ آج یا کل میں رخصتی کرنا چاہتا ہے، تمہاری اجازت چاہیے تھی۔ اس کا سنجیدہ چہرہ دیکھا حفصہ نے جھجکتے ہوئے کہا، جبکہ اس کے کہنے پر عالم تنتیاں ہنسا۔ اپنے لفظوں کو درست کرو حفصہ، اس نے اجازت نہیں مانگی، صرف بتایا ہے نکاح کے لیے تو اس نے ہماری اجازت لی تھی، ورنہ رخصتی کے لیے لے گا نہ جو رخصتی کے لیے لے گا۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر تیز قدم اٹھاتا وہاں چلا گیا تھا۔ حرام اس کی جان تھی، اپنی جان کو اس طرح دیکھ کر اسے تکلیف ہو رہی تھی، لیکن ابھی وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ شاہ حویلی میں ایک اور تماشا ہونے والا تھا۔ حرام اس کی جان تھی تو جنت اس کی زندگی۔ حرام کی تکلیف پر اسے اتنی تکلیف ہو رہی تھی تو جنت کی حالت دیکھ کر اس کا کیا حال ہونا تھا۔ نکاح کے بعد وہ اپنے کمرے میں بیٹھی، اب تو آنسو بھی جیسے خشک ہو چکے تھے۔ اس کے کمرے میں صرف حرام آئی تھی اسے کھانا کھلانے کے لیے، لیکن جب اس کے لا کہنے پر بھی حرام نے کچھ نہیں کھایا تو تھک کھا کر وہ بھی اٹھ کر چلے گئے۔ اس وقت جس کیفیت میں تھی اسے سب واقف تھے، اس لیے اسے تنگ کرنا کسی کو بھی مناسب نہیں لگا۔ وہ ایک سمجھدار لڑکی تھی، جب ذہن ان سب چیزوں سے ہٹتا تو وہ خود ہی اس معاملے پر غور کر لیتے۔ دروازہ کھلنے کے بعد پر اس نے اپنی آنکھیں زور سے میچ لی۔ اس وقت اسے نہ تو کسی سے ملنا تھا اور نہ ہی کوئی بات کرنے تھے۔ حور، ارتضا کی آواز سنتے ہی اسے اپنی آنکھیں کھولی اور غصے سے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ میرے کمرے سے نکلے، بس تمہیں بتانے آیا تھا کہ یہاں تمہارا جو بھی ضروری سامان ہے رکھ لو، ہم واپس جا رہے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانے والی۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ پہلے زبردستی نکاح کر لیا اور اب اسے یہاں سے لے کر جا رہا تھا۔ آخر چاہتا کیا تھا یہ شخص؟ میں تم سے پوچھ نہیں رہا حور، تمہیں بتا رہا۔ میں بھی آپ کو بتا رہی ہوں ارتضا کہ آپ اس معاملے میں میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ ارتضا کی سبز آنکھوں میں آنکھیں ڈالے اس نے سخت لہجے میں کہا، جبکہ آج اس کی آنکھوں میں رویے میں ارتضا کے لیے وہ عزت وہ مان نہیں تھا جو ہمیشہ ہوا کرتا تھا۔ بنا کوئی تماشا لگائے خاموشی سے میرے ساتھ چلنا ہو رہا ہے افندی، ورنہ پھر مجھے زبردستی کرنی پڑے گی، اور یقین مانو تمہارے ساتھ زبردستی کر کے میں کبھی خوش نہیں ہوا۔ اگر ایسا ہوتا تو میرے ساتھ نکاح کر کے زبردستی نہ کرتے، اپنے مرنے کا جھوٹا ناٹک کر کے مجھے اپنے نکاح میں نہیں لیتے۔ تمہیں لگتا ہے میں مرنے کا جھوٹا ناٹک کر رہا تھا؟ ابھی مر کر دکھاؤں تمہیں؟ مر جائیں تاکہ میری زندگی آسان ہو جائے۔ اسے صفاقت سے کہنے پر ارتضا نے پسٹل نکالی، جسے دیکھ کر وہ سہم گئی تھی، لیکن چہرے کے تاثرات سردی رکھے۔ مجھے اپنی زندگی سے بہت پیار ہے، کیونکہ میری زندگی تم ہو حور، اس لیے اسے ختم نہیں تم ہی کرو گے۔ اس پسٹل لوڈ کر کے ارتضا نے اس کے نازک ہاتھوں میں تھمائی اور اس کے ہاتھوں کو اپنی گرفت میں لے کر پسٹل اپنے سینے پر رکھ لی۔ چلاؤ گولی۔ اپنے نازک ہاتھوں پر ارتضا کے ساتھ گرفت دے کر اس نے اپنے ہونٹ بیچ لیے تھے، البتہ ارتضا کی حرکت کے بعد اس کے ہاتھ تیزی سے کپا رہے تھے۔ چھوڑے مجھے حور، مار دو مجھے، میں نے کہا چھوڑے مجھے، اس نے روتے ہوئے چیخا کہا، جبکہ ہاتھوں کی کپاہٹ پہ مزید اضافہ ہو چکا تھا۔ اسے ڈر لگ رہا تھا کہ سچ میں اس کے ہاتھوں سے گولی نہ چل جائے، لیکن سامنے والوں کو اس وقت اس کے ڈر کی کوئی بھی پرواہ نہیں تھی۔ میں نے کہا چلاؤ گولی، اس کا روتا چہرہ دیکھ کر ارتضا نے کہا تھا، جس پر اس کے آنسو مزید روانے سے بہنے لگے۔ آئی ایم سوری ارتضا، پلیز چھوڑے مجھے، میں ایسا نہیں کچھ کر سکتی۔ ارتضا اسے دور کرنے کا ایک یہی طریقہ تھا، ورنہ وہ یقیناً تب تک خود اس کے دور نہ ہوتا جب تک گولی واقعی میں اس کے سینے کے آر پار نہ ہو جاتی۔
اس کی بات سن کر ارتضا نے اس کے کپکپاتے ہاتھ چھوڑے اور پسٹل سیپ پر ڈال کر اسے کمر سے تھام کر اپنے قریب کا لیا. اس کی کمر سے لاتے ہوئے وہ اس کے کامتے وجود کو ریلیکس کرنے لگا جبکہ ہونٹوں پر مدھم سی مسکراہٹ بکھر پڑی تھی. میں جانتا ہوں تم مجھے مرتبہ نہیں دے سکتی اور نام پھر مارنا تو دور کی بات ہے، اور اگر نہیں چاہتی اس حویلی سے میرا جنازہ اٹھے تو پیار سے واپس چلنے کے لیے تیار ہو جانا. ارتضا نے اس کے آنسو سے بھیگا ہوا چہرہ صاف کیا اور تیز تیز قدم اٹھاتا وہاں سے چلا گیا. تیز تیز قدم اٹھاتا وہ باہر کی طرف جانے لگا جب آئرہ کی آواز نے اس کے قدم روکے. آپ کے پاس ہی آ رہے تھے. کیا ہوا؟ رباب کا فون آیا تھا، وہ جنت کو اپنے ساتھ شاپنگ پر لے کر جانا چاہ رہے تھے. کچھ ضروری چیزیں لینی ہیں اس نے کہا. جنت اپنی پسند سے ہی خرید لے گی. میں نے کہا آپ سے پوچھ کر بتا دوں گی. ہاں بھیج دو جنت کو، پر وہ ہے کہاں؟ اس نے آخری بار جنت کو نکاح سے پہلے دیکھا تھا، اس کے بعد سے اس کی طرف دھیان نہیں گیا. کہاں ہونا ہے؟ اپنے کمرے میں ہی ہوگی. اس کی بات سن کر اپنا سا ہلاتے ہوئے اس نے وہاں پر بیٹھی شانزدہ کو پکارا. شانزے بچے جاؤ جنت کو بلا کر لاؤ. اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ جنت کے کمرے کی طرف چلے گی اور عالم آئرہ سے کال کے متعلق ضروری بات کرنے لگا. جب چند منٹ بعد وہ واپس آئی لیکن اس کے چہرے پر پریشانی تھی. بابا سائیں جنت روم میں نہیں ہے تو کہیں اور دیکھ لیتی، ہو سکتا ہے چھت پر ہو. میں نے ہر طرف دیکھ لیا ہے، وہ کہیں نہیں ہے. اس کی بات سن کر وہ فکر مند ہوتا خود اس کے کمرے کی طرف بھاگا جو حالی تھا. حویلی کا ہر کونا وہ دیکھ چکا تھا لیکن جنت کہیں نہیں تھی. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ جنت اس سے پوچھے بنا کہیں باہر چلے گئی ہو؟ گھر کے افراد بھی اس کی غیر موجودگی پر پریشان ہو گئے تھے. جب ان سب کو دیکھ کر آہان چونکا. سب افراد وہیں پر تھے سوائے سلار کے. تو کیا سلار نے کچھ کیا ہے؟ شامین لالا سلار کہاں ہے؟ آہان کے واپس وہ سب چونکے اور دھیان سلار کی طرف چلا گیا جو کب سے منظر سے غائب تھا. حیات سلار کہاں ہے؟ حیات نے سنجیدہ نظر سے اپنے برابر کھڑی حیات کو دیکھا. شامیر مایوں کے بعد سے ہی وہ چلا گیا تھا. اس نے کہا تھا کہ وہ اپنے دوست کے گھر پر ہے. کون سے دوست کے گھر پر ہے؟ اس کا ایک ہی دوست ہے، یقیناً وہیں پر ہوگا. اس کی بات سنتے ہی عالم بنا لمحہ ضائع کیے تیز تیز قدم اٹھاتا وہاں سے چلا گیا تھا. سلار کا ایک ہی دوست تھا، اگر وہ دوست کے گھر پر تھا تو یقیناً اس نے وہیں پر ہونا تھا. اس کا ایڈریس تو وہ سب پہلے سے جانتے تھے. عالم کے وہاں سے جاتے ہی وہ سب بھی ایک ایک کر کے اس کے پیچھے چل دیے. اس نے مسکراتے ہوئے پیار بھری نظر سے اپنے سامنے بے ہوش پڑی جنت کو دیکھا. اس کا ہاتھ تھام کر اپنے ہاتھ کی انگلی میں اپنی انگلیاں پھنسا کر اس کے ہاتھ کی پوچھ پر اپنے لب رکھ دیے. جب ڈور بیل کی آواز اس کے کان میں پڑی، باہر کھڑا شخص جسے بیل پر ہاتھ رکھ کر ہٹانا ہی بھول گیا تھا بد مزہ ہو کر اپنی جگہ سے اٹھا. اس کی شرٹ ایک کونے میں پڑی ہوئی تھی جسے اٹھا کر پہننے کی اس نے زحمت نہ کی تھی. دروازہ کھولتے ہی اس کی نظر وہاں پر کھڑے لوگوں پر گئی اور اس سے بنا کچھ سمجھنے کا موقع دیا عالم نے زوردار تھپڑ اس کے گال پر رسید کیا. جنت کہاں ہے سلار؟ اس کے داپا سلار نے ہنستے ہوئے اپنے ہونٹ پر ہاتھ رکھا جہاں پر عالم کے زوردار تھپڑ کے بعد خون نکل رہا تھا. اس نے مسکراتی نظروں سے عالم کو دیکھا اور کمرے کی طرف اشارہ کر دیا. اس کا اشارہ پاتے وہ تیز قدم اٹھاتا اس کمرے کی طرف چلا گیا جہاں پر سلار نے اشارہ کیا تھا اور اندر بیڈ پر لیٹی جنت کو دیکھ کر اس سے اپنے پیروں تلے سے زمین کھسکتی محسوس ہو رہی تھی. اس نے فوراً دیوار کا سہارا لیا جبکہ ساکت نظریں ہونس جنت پر جمی ہوئی تھی. اس نے صبح والے کپڑے ہی پہن رکھے تھے، بس فرق یہ تھا کہ اب اس کے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے اور بال بکھرے پڑے تھے. وہ کوئی بچہ یا ناسمجھ تو نہیں تھا جس کی حالت دیکھ کر بھی کچھ سمجھ نہ پاتا. میں نے کہا تھا دادا سائیں جنت مجھے سونپ دے، ورنہ کیسے بھی کر کے میں اسے اپنا بنا لوں گا. لیکن شاید آپ نے میری بات غور سے نہیں سنی تھی. اپنے پیچھے سلار کی آواز سنتے اس نے اپنی مٹھیاں بیچ لی تھی اور بنا کسی چیز کا لحاظ کیے اسے مارنا شروع کر دیا. گھٹیا انسان! اس کے ہر بار کو خاموشی سے آتے ہوئے ہنستے ہوئے سہ رہا تھا جبکہ عالم کے الفاظ لبوں پر مسکراہٹ بکھیرے تھے. وہ خود کوئی مزاحمت نہیں کر رہا تھا اور عالم سے چھوڑ نہیں رہا تھا. اس کا بات چلتا تو لمحہ ضائع کیے بنا اس انسان کو زمین میں دفنا دیتا. ماہر اور شامی نے بہت مشکلوں سے اسے عالم کی گرفت سے آزاد کروایا تھا، ورنہ عالم تو شاید واقعی میں اسے جان سے مار دیتا. میں نے تمہیں اپنا کہا تھا سلار، اور میری اپنائیت کا تم نے یہ صلہ دیا ہے مجھے. اس نے نفرت بھری نگاہ سلار پر ڈالی جو اتنی مار کھانے کے باوجود بھی اس کی بات سن کر کہہ کر لگا اٹھا. میں نے بھی آپ سے سیدھے طریقے سے بات کی تھی کہ جنت مجھے دے دے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. تمہیں کیا لگتا ہے کہ تمہاری اس گھٹیا حرکت سے میں اپنی بیٹی تمہیں دے دوں گا؟ اتنی آسانی سے میں تمہیں نہیں بخشوں گا. سلار شاہ تم نے جو گھٹیا حرکت کی ہے نا، اس کی قیمت تمہیں چکانی پڑے گی. جنت کو تو اب آپ کو مجھے سونپنا ہی پڑے گا، ورنہ جو کچھ بھی میں نے ان کے ساتھ کیا ہے نا، وہ سب کچھ پوری تفصیل سے میرے پاس ویڈیو کی صورت میں محفوظ ہے. وہ ویڈیو اگر میں نے کسی کو دکھا دی تو زابیان تو کیا کوئی بھی جنت سے. اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی عالم نے پھر سے اس کے چہرے پر زوردار مکہ رسید کیا تھا جس کے بعد اس کے منہ سے خون نکلا. لیکن اس بار ان دونوں کے درمیان کوئی نہیں آیا تھا کیونکہ جو گھٹیا حرکت سلار کر چکا تھا اس کے بعد اگر عالم اسے زندہ چھوڑ دیتا تو یہ سلار کی خوش نصیبی ہی تھے. اس نے عالم شاہ کی عزت پر ہاتھ ڈالا تھا، کیسے وہ اسے اتنی آسانی سے بخش دیتا. عالم اسے مار رہا تھا
اور وہ اس کی مار کھا رہا تھا. اگر وہ کوئی مزاحمت کرتا اور یقیناً اتنا برا حال اس کا نہ ہوتا، لیکن وہ کوئی مزاحمت نہیں کر رہا تھا. وہ تو خاموشی سے اس کا ہر وار کھا رہا تھا. کچھ دیر میں وہ بے ہوشی کی کیفیت میں پہنچ چکا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی. شاید اس چیز کی جو کہ اسے چاہنا تھا وہ پا لیا تھا. اس کی اتنی بری حالت دیکھ کر سائن نے عالم کا بامشکل اسے دور کیا تھا، جو اسے دور ہو کر اپنا خون والا ہاتھ اپنے کپڑوں سے صاف کر کے اندر کمرے کی طرف چلا گیا اور وہاں پر لیٹی جنت کو دیتے ہی اس کی آنکھیں بھیگ گئے. اس نے تو کبھی کسی کی بیٹی کا برا نہیں چاہتا، پھر آج یہ سب اس کے ساتھ کیوں ہوا؟ اپنی شال اٹھا کر اس نے جنت اچھے سے جنت کے وجود پر پھیلائی، جبکہ کپکپاتے لبوں سے جنت نے اسے پکارا، بابا. اس کا کپکپاتا ہوا لہجہ سن کر عالم نے مزید اسے خود میں بیچ لیا اور اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر گھر سے نکل گیا. کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی پہلی نظر وہاں پر بیٹھے مشال اور ریحا پڑ گئی، جو ان کے چہرے پر بکھری اداسی دیکھ کر اس نے منہ بنایا. سب اس طرح اداس کیوں ہے؟ اس کی بات سن کر مشال نے گھٹتی نظر سے اس کی طرف دیکھا. اتنا کچھ ہو گیا اور تم پوچھ رہی ہو کہ سب اس طرح اداس کیوں ہے؟ ایسا بھی کیا ہو گیا ہے مام؟ ارتضیٰ نے حرام سے شادی کیا اور کیا زبردست طریقے سے کیا. آپ کو پتا ہے ناولز میں ہیرو ہیروئن سے ایسے ہی تو شادی کرتے ہیں. اس کی بات سنتے مشال کا غصہ جیسے ساتویں آسمان پر پہنچ چکا تھا. سب لوگ جہاں اتنے پریشان تھے اور اس لڑکی کو ابھی بھی اپنی کہانیوں کی پڑی تھی. کسی کی زندگی میں کیا تباہی آئی تھی اسے کوئی بھی فرق نہیں پڑا تھا، کیونکہ اس کے نزدیک تو جو کچھ بھی ہوا تھا اچھا ہوا تھا. حقیقت کی دنیا میں لو تماشا، یہاں کسی کی زندگی اجڑ رہی ہے اور تم ہو کہ اپنی فرضی دنیا سے ہی باہر نہیں نکل رہی ہو. مشال، اس کے تیز لہجے کو دیکھا ایہاب نے ٹوکا، جس پر وہ گڑ کو سے دیکھنے لگی. یہ سب تم لوگوں کی شے کا نتیجہ ہے. اسے بڑا ہونے دو ایہاب، اسے جانے دو کہ دنیا کیسی ہوتی ہے. حقیقی زندگی میں اس کا کوئی بھی سلار سکندہ نہیں آئے گا. ایسا تو میں نے کچھ نہیں کہا جو میری اتنی ڈانٹ پڑے، بیگے لہجے میں کہتے ہوئے اس نے منمناتے ہوئے کہا، اور مشال کی گھٹتی نظریں خود پر ٹکی دے کر کمرے سے نکل گئی. تم یہاں پر کیا بیٹھی کیا کر رہی ہو؟ اس نے سیڑھیوں پر بیٹھی آئزل کو دیتے ہوئے پوچھا، جو اس کی دی ہوئی ڈور میں اپنا چہرہ چھپائے بیٹھے تھے. اسوند کی آواز سن کر اس نے اپنا چہرہ اٹھا کر اس کو دیکھا. سب اتنے پریشان کیوں ہیں اسوی؟ حرام ماما تو رو بھی رہی ہیں. وہ پریشان نہیں ہیں، بس اداس ہیں. اپنی آنکھوں سے چشمہ اتار کر اس نے آئزل کو پہنایا. ماتھے پر بکھرے بالوں کے ساتھ ہی چشمہ لگائے وہ حد سے زیادہ کیوٹ لگ رہے تھے. ایسا لگ رہا تھا جیسے دنیا کی ساری مصونیت بعد اس لڑکی کے چہرے پر ہی آ کر ختم ہو گئی ہے. کیوں اداس ہیں؟ کیونکہ حرام آپ ہی اس گھر سے جا رہی ہیں. وہ کیوں جا رہی ہیں؟ ہر لڑکی چاہتی ہے آئزل. کیوں چاہتی ہے؟ اس کے چہرے پر مزید الجھن بکھری. جب لڑکی بڑی ہو جاتی ہے تو پھر وہ اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر اپنے شوہر کے پاس چلی جاتی ہے. مطلب جب میں بھی بڑی ہو جاؤں گی تو میں بھی اپنے شوہر کے پاس چلی جاؤں گی. اسوی کی بات سنتے اس کے چہرے پر بکھری الجھن یکدم غائب ہوئی. اسوی بتاؤ نا. اس کی خاموشی دیکھ کر آئزل نے اس کا بازو ہلاتے ہوئے پوچھا. وہ کیا جواب دیتا اس کے سوال کا؟ ہاں، جب تم بھی بڑی ہو جاؤ گی تو تم بھی اپنے شوہر کے پاس چلے جاؤ گی. لیکن میں ماما بابا کو چھوڑ کر کیسے جاؤں گی؟ تھوڑی دیر پہلے وہ چیختے ہوئے اپنے شوہر کے پاس جانے کا پوچھ رہی تھی، اور اب جب اسوند نے اسے جانے کا بتا دیا تو چہرے پر پھر سے الجھن بکھر گئے. وہ اپنے ماں باپ سے بلا کیسے دور جاتی؟ لیکن میرا شوہر ہے کہاں؟ جب تم بڑی ہو جاؤ گی نا حضرت، تو وہ خود ہی تمہارے پاس تمہارے سامنے آ جائے گا. لیکن مجھے ماما بابا کے ساتھ رہنا ہے. کیا وہ ہمارے ساتھ اس گھر میں نہیں رہ سکتا؟ نہیں. اس نے اپنا سر نفی میں ہلایا. تو پھر میں ایسا طریقہ سوچتی ہوں جس سے میں اپنے شوہر کے پاس بھی رہ لوں اور ماما بابا سے بھی دور نہ جا سکوں. تھوڑی بار ہاتھ رکھ کے وہ طریقہ سوچ رہی تھی جس سے اپنے ماں باپ اور شوہر دونوں کے ساتھ رہتی ہے. جبکہ اس کا مسلمانہ انداز دیکھ کر وہ بے ساتھ ہنسا. مسکراتے ہوئے موبائل پر نظر آتی تصویر دیکھ رہا تھا. اس کے موبائل پر ڈھیروں تصویریں موجود تھی، لیکن صرف ایک ہی ہستی کی. اس کی تصویر لینا کوئی مشکل کام نہیں تھا. آفس میں جب بھی اسے نظر آتی تھی اس کی ایک تصویر تو حمزہ اپنے پاس یاد کے طور پر لازمی لے لیتا تھا. اور یہ کام وہ اس طرح سے کرتا تھا کہ آج تک کسی کو اس کی اس کام کی خبر نہیں ہوتی، تاکہ جب وہ سامنے نہ ہو تو اس کی تصویریں دیکھ کر آنکھوں کی پیاس بجھا لے. وہ شخص اسے دیوانے کی طرح چاہتا تھا، اور وہ کہتی تھی کہ اس کی زندگی میں کبھی کوئی ایسا شخص نہیں آیا جو اس سے محبت کرے. اگر وہ اپنے لیے میر حمزہ عباسی کی جذبات جان جاتی تو کبھی بھی اس سے اس طرح کی بات نہ کہتی. کب واپس آؤ گی تم؟ یہ دل تمہیں دیکھنے کے لیے بہت ہی بے چین ہو رہا ہے. اس کی تصویر دیتے وہ زریلا بڑبڑایا تھا اور اس کا نمبر ملانے لگا. اسے عائشہ کا نمبر ارتضیٰ کے موبائل سے لیا تھا. ویسے بھی ارتضیٰ کے موبائل سے عائشہ کا نمبر لینا اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا. کال ملاتے ہی چند لمحوں بعد ہی پک کالی کی تھی، لیکن بدلے میں عائشہ کا روندا ہوا لہجہ اسے پریشان کر گیا. پانی کا گلاس لبوں سے لگا کر وہ ایک ہی سانس میں سارا پانی پی گیا، جب پیچھے سے ازمیر کی آواز اس کے کان میں پڑے. بھیگے ہونٹ تیرے پیاسا دل میرا. اسے گنگناہٹ سنتے ہی منت کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا. جھٹکے سے اس کا روح اپنی جانب کر کے وہ گہری نظر سے منت کے بھیگے ہوئے ہونٹ دیکھنے لگا. منت،
जल्दी से उसे साफ करो, तुम्हारे भीगे होंठ मेरा ईमान डगमगा रहे हैं। उसकी नजरें होंठ मन्नत के भीगे गुलाबी लबों पर जमी हुई थे, जबकि उसकी सरगोशी सुनकर मन्नत जल्दी से अपने होंठ साफ करने लगे। अजमीर दूर हटे, मुझे ठंडा सा शरबत बनाकर दो, फिलहाल एक वही चीज मेरी प्यास बुझा सकती है। उसकी बेबाक बात सुनते ही मन्नत का सुरह चेहरा मजीद सुर हुआ। अजमीर, गांव में इतनी परेशानी चल रही है और आप इतनी आराम से घूम रहे हैं। मन्नत, कोई परेशानी नहीं चल रही है, इर्तजा ने हुराम से नकाह किया। इंशाल्लाह कुछ दिनों में मामला ठीक हो जाएगा, और वैसे भी सबने बला वजह इस रिश्ते पर इतना मातम मचाया हुआ है। इतना अच्छा तो है हमारा इर्तजा, और बात की जब परेशानी की तो अगर मैं मुंह लटका कर बैठ जाऊं तो आप परेशान लगूंगा। आपने तो बात करना ही फजूल है, दूर हटे। ना हटूं तो? अजमीर, मेरे मुंह मत लगे, अभी तो तुम्हारे मुंह लग भी नहीं सकता, पर जिस दिन लग गया ना उस दिन तुम्हारी सांसें। उसकी बात मुकम्मल होने से पहले मन्नत ने अपना नाजुक हाथ उसके लबों पर रख दिया था। जाने वो दे नहीं रहा था, और यहाँ पर खड़े उसकी बेबा बातें वो मजीद सुन नहीं सकते थे। अपने लबों से उसका हाथ हटाकर वो गहरी नजर से उसका रूप देखने लगा, जो सिर्फ उसकी बेबा बातों पर ही कोई खिलता हुआ गुलाब बन चुके थे। धीमी मुस्कुराहट होंठ पर सजाए वो उल्टा कदम उठाता वहां से चला गया। अपने कमरे में आकर उसने बहते आंसू साफ किया और गुस्से से बैठ बैठ के, मैंने ऐसा तो कुछ नहीं कहा था जो माम ने इतनी बातें सुना दी। ज्यादा गुस्सा उसे जिस बात का था वो ये थी कि मिशा ने यूं क्यों कहा कि उसका कोई सलार सिकंदर नहीं आएगा। अल्लाह ताला जल्दी से मुझे एक सलार सिकंदर दे दीजिए ताकि मैं माम को दिखा सकूं कि मेरा सलार सिकंदर आ गया। उसने बीके लहजे में खिड़की से नजर आते आसमान की तरफ देखते हुए कहा। जब मोबाइल जोर जोर से बजने लगा उसने गुस्से से मोबाइल उठाया, जहां अनजान नंबर से फोन आ रहा था। उसने हमजा का नंबर सेव नहीं किया था, इसलिए फोन उठाते वक्त उसे यह अंदाजा बिल्कुल नहीं था कि दूसरी तरफ हमजा होगा। हेलो आयशा, तुम रो रही हो? आयशा को रोंदा लहजा से परेशान कर गया था। हाँ, मैं रो रही हूँ। तुम हर वक्त ही रोती हो या फिर मेरी कॉल देखकर तुम्हें रोना आ जाता है? उसकी बात सुनकर आयशा ने फोन को ऐसे घुरा जैसे फोन को नहीं हमजा को घूर रही हो। मेरे रोने से आपको क्या मसला है? अब उसे क्या पता था कि आयशा फंदी के रोने से उसे कितनी तकलीफ होती है। क्या कहानी में फिर कोई मर गया है? वो तर्ज नहीं गा रहा था, लेकिन उसका अंदाज आयशा को तंजिया ही लगा। कोई मरा नहीं है, बस मॉम ने डांटा है इसलिए रो रही हूँ। क्यों डांटा है उन्होंने? वो तो हर वक्त ही बला वजह मुझे डांटती रहती हैं। मेरा बस चले तो यहाँ से भागकर ऐसी जगह चले जाऊं जहां मुझे किसी की डांट ना सुननी पड़े। उसके बाद सुनकर हंसा था। उसके हंसने के बाद सुनकर बहुत ताप की थी। आपको हंसी आ रही है? नहीं, मैं हंस तो नहीं रहा, मैं तो बस सोच रहा था कि हल्की फुल्की डांट खाने में कोई बुराई नहीं है। आयशा, आपको क्या पता, आप नावल थोड़ी पढ़ते हैं। नावल में तो लड़की को मेरा बच्चा, मेरी जान के अलावा कोई कुछ पुकार नहीं जाता, और मेरे घर में तो जैसे मेरी कोई इज्जत ही नहीं है। तो फिर मेरे पास आ जाओ, यहाँ तुम्हें वो सब मिलेगा जिसे तुम्हें तमन्ना है। आप मुझसे ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? उसका यकदम बदला हुआ लहजा आयशा को कंफ्यूज कर गया। क्योंकि मैं तुम्हारे सामने मैं दिल का हाल बयान करना चाहता हूँ। तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। बस कुछ दिनों की बात है, फिर जैसे तुम वापस आओगी मैं तुम्हारे डैड से बात कर लूंगा। आप झूठ कह रहे हैं? हरगिज नहीं। डैड से आप क्या बात करेंगे? उसने बेताबी से पूछा। उन्हें सच बताऊंगा कि मैं आपकी बेटी का दीवाना हो चुका हूँ, उनकी बेटी से बहुत ही मोहब्बत करने लगा। आप ये नहीं कहेंगे? आशा की बात सुनकर उसने दिलचस्पी से पूछा। अच्छा, तो मुझे क्या कहना चाहिए? आप डैड से कहिएगा कि मैं आशा से शादी करना चाहता हूँ। ओके आयशा, मैं यही कहूंगा। उसकी बातों से वो लुत्फ अंदोज हो रहा था। फिर डैड आपसे कहेंगे कि तुम्हें आयशा से शादी क्यों करनी है? ऐसा भी क्या है आयशा में? तो आप कहेंगे बस वो मुझे अच्छी लगती है। अपनी बात कहकर उसने खटक से फोन बंद कर दिया था, जबकि वो चेहरे पर मुस्कुराहट से जाए हैरत से की बातें सोच रहा था। यकीनन ये डायलॉग भी किसी नावल हीरो ने ही कहा होगा। आयशा मैडम, बड़बड़ाते वो ख्यालों में उसे मुहातब हुआ था, जबकि चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट रक्सा थी।